अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। दोस्तों, आप लोगों के प्यार, आप लोगों के साथ का बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह से आप मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, उसे लाइक कर रहे हैं, मैं आप सब की बहुत शुक्रगुजार हूँ। दोस्तों, आगे भी इसी तरह से मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ में लगा बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे चैनल पे आने वाली हर नई वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज की ये कहानी उस लड़की की है जो मेरे सामने शादी करके अपने ससुराल में आई, जो मेरी नज़र में एक बहुत अच्छी बीवी और बहुत अच्छी बहू भी थी। बहुत अच्छी बीवी और बहू इसलिए क्योंकि जो लड़की चुप करके हमारी सोसाइटी में हर जुल्म, हर ज़्यादती, हर नाइंसाफ़ी को बर्दाश्त करती चले, वो हमारी सोसाइटी में एक बहुत अच्छी बीवी भी होती है और बहुत अच्छी बहू भी होती है। मेरी नज़र में वो शायद एक अच्छी माँ नहीं थी। आप सोचेंगे कि एक माँ होते हुए मैं इतनी बड़ी बात, इतनी फ़जूल सी बात कैसे उस लड़की के बारे में कह रही हूँ जो अच्छी बहू तो थी, अच्छी बीवी भी थी, लेकिन अच्छी माँ कैसे ना थी। दोस्तों, हम इस दुनिया में सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, हर जुल्म को, हर ज़्यादती को, सिर्फ़ अपनी औलाद के लिए। और अगर हम अपनी औलाद के लिए स्टेप नहीं ले सकते, उसको इंसाफ नहीं दिला सकते, उसके खुशियाँ नहीं ला सकते ख़रीद के, तो मैं समझती हूँ हम एक नाकाम माँ हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि उसे अपनी औलाद से प्यार नहीं था, वो बहुत अच्छी थी, उसको अपनी औलाद से बहुत प्यार था, यहाँ तक कि उसने अपनी औलाद के लिए अपनी जान भी दे दी। लेकिन जान देने से कुछ नहीं होता अगर हम अपनी औलाद के लिए कोई स्टेप ना ले सकें। जान देने से क्या हमारी औलाद को वो खुशियाँ मिल जाती हैं जो हम उन्हें दिलाना चाहते हैं। दोस्तों, हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा अलमिया पता क्या है? यहाँ माँ बनने के बाद औरत खुद को मजबूत नहीं समझती, बल्कि ख़ुद को कमज़ोर समझना शुरू कर देती है। वो समझती है कि अब हर जुल्म, हर ज़्यादती, हर नाइंसाफ़ी को बर्दाश्त करना यही मेरा मुक़द्दर है, मुझे ऐसे ही जीना है। अपनी औलाद के लिए मुझे ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा। मैं मानती हूँ कि घर बसाने के लिए औरत को बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है, बड़े सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं, बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। लेकिन दोस्तों, बर्दाश्त की भी एक हद होती है। एक हद के बाद हमारा खुदा भी हमें कहता है कि ऐ बंदे, क्या तुझे मेरी खुदाई पे यकीन नहीं था? क्या तुझे यकीन नहीं था कि मैं तेरे लिए मैं ही काफ़ी हूँ? दोस्तों, बर्दाश्त की भी अल्लाह पाक ने भी कुछ हदें मुकर्रर कर रखी हैं। खैर, ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसका कसूर सिर्फ़ और सिर्फ इतना था कि वो 3 बेटियों की माँ थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि शायद उसकी मिसाल नहीं, लेकिन वक्त की ठोकरों ने, ज़माने की ठोकरों ने उसके चेहरे पे ऐसे बदनुमा दाग लगाए कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। इसका शौहर ग़ुलाम हुसैन, जो सारा दिन घर फारिग बैठा रहता था, कोई काम नहीं करता था, ना कुछ कमाता था। मैंने अपनी इन 2 गुनाहगार आँखों से, मैं उस टाइम बहुत छोटी थी, मैंने अपनी आँखों से उस लड़की को हर रोज़ मार खाते देखा। और मैं नहायत अफ़सोस से ये बात कह रही हूँ कि इस बात का गवाह पूरा मोहल्ला था। इसकी वो दर्द भरी आवाज़ों को सब सुनते थे, सब उस पर तरस भी खाते थे, मगर कोई उसकी आवाज़ ना बन सका। यूं ही उसके घर तीसरी बेटी भी हुई और बदले में उसे घर से निकाल दिया गया। 2 बेटियां उसकी पहले से थीं। तीसरी बेटी जब उसकी हुई तो उसे मार पीट के, बहुत बुरी तरह से मार पीट के घर से बाहर निकाल दिया गया। हमारे इस्लाम में कहा जाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि जिस आदमी के यहाँ 3 बेटियां हों वो जन्नती है। दोस्तों, आप मुझे लाजमी ये बात बताइएगा, क्या ऐसा आदमी जन्नती हो सकता है जो बेटी पैदा करने पर अपनी बीवी को मुजरिमों से भी ज़्यादा बड़ी सज़ा दे, उसे मुजरिमों से भी ज़्यादा मारे पीटे? उसका गुनाह क्या था? उसने बेटी पैदा की, क्या ये उसके बस में था? उसे घर से निकाल दे, उसके बच्चे उससे छीन ले, उसे बेयारो मददगार छोड़ दे। मैं ये नहीं कह रही हमारा इस्लाम गलत है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, मैं मानती हूँ हमारे नबी की हदीस मुबारका है तो बिल्कुल ठीक होगी।
لیکن نبی پاک نے ساتھ یہ بھی بیان کیا ہوگا کہ ایسا آدمی جو ان 3 بیٹیوں کے ساتھ ایسا سلوک کرے، اپنی بیوی کے ساتھ ایسا سلوک کرے، تو اس کے ساتھ جو ہوگا وہ تو اللہ ہی جانتا ہے۔ دوستو، اس لڑکی کو میں نے اپنے سامنے پاگل ہو کے مرتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہ کہنے کی بات نہیں، جو لوگ جانتے ہیں غلام حسین کون تھا، میں کس کی بات کر رہی ہوں، وہ جانتے ہیں میں کس کی بات کر رہی ہوں۔ جو لوگ کسی کے لیے آواز نہیں بنتے، ان کے لیے بھی کوئی آواز نہیں بنتا۔ مجھے آج بھی یاد ہے، گھر سے نکلنے کے بعد کتنے دن بھوکی پیاسی وہ لڑکی پاگلوں کی طرح اسی گھر کے سامنے بیٹھی رہی، سب محلے دار دیکھتے بھی رہے، اور کچھ دن بعد وہ وہیں پر دم توڑ گئی۔ سسرال والوں نے کہہ دیا کہ جی وہ لڑکی پاگل ہے، بچیوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ دوستو، اس لڑکی کے مرنے کے بعد ان بچیوں کے ساتھ کیا سلوک ہوا وہ تو ایک الگ کہانی ہے، وہ میں آپ کے سامنے وہ بھی لازمی پیش کروں گی۔ مجھے یاد ہے اس کی چھوٹی سی بچی کی شادی بھی کر دی گئی تھی، لیکن وہ ایک الگ کہانی ہو گئی۔ اس لڑکی کے مرنے کے بعد کچھ کیا بدل گیا؟ مجھے آج بھی افسوس ہو رہا ہے، کیونکہ میں تو تب بچی تھی، لیکن آج جب میں سوچتی ہوں کہ کوئی محلے دار اس لڑکی کی بازو پکڑتا، اس کو اپنے گھر لے جاتا، اس کے لیے آواز بنتا، یا اس کے سسرال والوں کے پاس ہی جاتا، پوچھتا بھی اس لڑکی کا کیا قصور ہے، ان کو شرم دلاتا، پر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی اس لڑکی کے لیے آواز نہیں بنا۔ دوستو، میں آج آپ لوگوں سے ایک سوال کرتی ہوں کہ جب ہم کسی کی بہن، کسی کی بیٹی کے لیے انصاف کے لیے آواز نہیں اٹھاتے، ہم اس کے لیے مدد نہیں کرتے، تو پھر کس منہ سے ہم اللہ پاک سے اپنے نیک نصیبوں کی دعا کرتے ہیں، یا اپنی بہنوں کے، اپنی بیٹیوں کے نیک نصیبوں کی دعا کس منہ سے ہم اللہ کے سامنے بیٹھ کے دعا کرتے ہیں؟ کیا ہمارا رب ہمیں پوچھے گا نہیں؟ میں آج بھی افسوس سے کہتی ہوں کہ اس وقت میں بچی تھی، محلے والے کتنے لوگ تھے، کسی ایک کو بھی یہ توفیق نہ ہوئی کہ وہ اٹھ کے اس کی آواز بنتا۔ ہم لوگ سوسائٹی اور صرف سوسائٹی میں رہ رہے ہیں۔ میرا خیال ہے اب تک آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ ہماری سوسائٹی کیا ہے اور کس طرف کو جا رہی ہے۔ وہ تو مر گئی، اس کی بچیاں ایک جہنم میں ہیں۔ کاش وہ ایک بہادر ماں بنتی، کاش وہ خود کو پاگل نہ کرتی ذہنی ٹینشن لے کر، بلکہ اپنی بچیوں کے لیے مضبوط ہوتی، ان کی آواز بنتی۔ میں یہ بھی نہیں کہتی شاید وہ مجبور ہو، کوئی بھی ماں اپنی بچیوں کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہتی، زندگی سب کو بہت پیاری ہوتی ہے، لیکن اس کی مجبوریاں وہی جانتی تھی جو اپنے ساتھ لے گئی۔ لیکن میری دعا ہے اللہ اسے جنت میں جگہ دے، اللہ اس کی بیٹیوں کے بھی نیک نصیب کرے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، کائنڈلی اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کیونکہ شاید اس ایک لڑکی کی کہانی سے بہت سی لڑکیوں کو مضبوطی ملے، کیونکہ آپ کے مرنے سے آپ کے بچوں کی زندگی نہیں بدلے گی۔ آپ ان کی آواز بنیں، خود کو بے سہارا نہ سمجھیں، خود کو کمزور نہ سمجھیں۔ یہ ہر اس لڑکی کے لیے جو آج شاید کسی نہ کسی طرح کسی مشکل میں ہے، کسی پریشانی میں ہے۔ تو کائنڈلی میری آپ لوگوں سے ہاتھ جوڑ کر التجا ہے، اپنے بچوں کے لیے جینا سیکھیں، خود کو ڈپریشن میں نہ لے کے جائیں، اپنے آپ کو مضبوط کریں۔ آپ کے مرنے سے کسی کو فرق نہیں پڑے گا، آپ کو جینا ہے اپنی اولاد کے لیے۔ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اس کو زیادہ سے زیادہ آگے بھیجیں تاکہ ہم ان لوگوں کی آواز بن سکیں جن کا اللہ اور ہمارے سوا کوئی بھی نہیں ہے، جن کی آواز بننے والا کوئی نہیں ہے۔ دوستو، آپ سب کو اللہ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔